अमीर बलाच कत्ल केस का मरकजी मुल्जिम ख्वाजा तारीफ उर्फ तीफी भट्ट आज सुबह रहीम यार खान में सीसीडी के साथ मुबैना पुलिस मुकाबले में मारा गया। तीफी भट्ट के इनकाउंटर की खबर सोशल मीडिया पर जंगल की आग की तरह फैल चुकी है और तीफी भट्ट की कत्ल की इत्तला मिलते ही अमीर बलाच टीपू सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन चुका है। तीफी भट्ट जिसे 4 रोज कबल दुबई में इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार किया गया था और कल रात तीफी भट्ट को पाकिस्तान लाया गया और कराची से लाहौर इसे सीसीडी के ऑफिस मुंतकिल किया जा रहा था। लेकिन इस मुंतकिली के दौरान तीफी भट्ट की मुबैना पुलिस मुकाबले में कैसे हलाकत हुई, आज की वीडियो में आपको इन तमाम मालूमात से आगाह किया जाएगा और इसके साथ ही बताया जाएगा कि तीफी भट्ट पुलिस को कत्ल के कितने मुकदमात में मतलूब था और इसके साथ साथ तीफी भट्ट के खिलाफ नाजायज कब्जों और पत्ताखोरी के अनगिनत मुकदमात दर्ज थे। इस वजह से तीफी भट्ट पुलिस को मतलूब था। लेकिन अमीर बलाच कत्ल केस के बाद तीफी भट्ट इश्तिहारी करार दे दिया गया था और जिस रोज अमीर बलाच को लाहौर की एक निजी हाउसिंग सोसाइटी में शादी की एक तकरीब में कत्ल किया गया था और जैसे ही तीफी भट्ट के खिलाफ अमीर बलाच कत्ल केस के हवाले से मुकदमा दर्ज किया गया था तो एफआईआर कटते ही तीफी भट्ट उसी रात पाकिस्तान से दुबई फरार हो गया था और उस वक्त से लेकर अब तक तीफी भट्ट पुलिस के हाथ नहीं आ रहा था। लेकिन कुछ रोज कबल सीसीडी ने मुखबरी करके तीफी भट्ट को दुबई से गिरफ्तार कर लिया था और कल रात दुबई से पाकिस्तान लाया गया और फिर मुबैना पुलिस मुकाबले में पार कर दिया गया। अमीर बलाच कत्ल केस में तीफी भट्ट का मरकजी किरदार क्या था और अमीर बलाच के साथ साथ अमीर बलाच के वालिद टीपू ट्रक्का वाला और फिर अमीर बलाच के दादा बिल्ला ट्रक्का वाला के कत्ल में भी तीफी भट्ट और गोगी भट्ट को क्यों नामजद किया गया था, आज की वीडियो में इन तमाम मालूमात से आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन वीडियो मुकम्मल देखने से कबल मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। 11 अक्टूबर 2025 को रहीम यार खान के इलाके कोट सब्जल में लाहौर का एक बड़ा डॉन तीफी भट्ट जिसकी सीसीडी के हाथों मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाकत की खबर सुनकर इस वक्त पूरा लाहौर सख्ते की आलम में है। वो शख्स जिसे पुलिस गिरफ्तार करने की जरूरत नहीं कर सकती थी, वो सीसीडी के हाथों मुबैना पुलिस मुकाबले में कैसे मारा गया, ये सवाल आज हर एक की जबान पर है। तीफी भट्ट का शुमार लाहौर के अंडरवर्ल्ड के बड़े नामों में होता है और तीफी भट्ट लाहौर में तकरीबन 15 से जायद कत्ल के मुकदमात में पुलिस को मतलूब था। इसके साथ साथ लाहौर में मुख्तलिफ दुकानों मार्केटों पर नाजायज कब्जों के साथ साथ भत्ताखोरी के मुकदमात में भी तीफी भट्ट का नाम पुलिस की हिट लिस्ट पर था। लेकिन इन तमाम मुकदमात के बावजूद भी पुलिस आज तक तीफी भट्ट को गिरफ्तार तो दूर हाथ भी नहीं लगा सकी थी। इसकी वजह तीफी भट्ट का वो सियासी असर और रसूख था जिसके बाइस तीफी भट्ट हमेशा बड़े से बड़ा क्राइम करके पुलिस की नजर से बच जाता था। लेकिन तीफी भट्ट की काया उस वक्त पलटी जब अमीर बलाच टीपू को आज से तकरीबन 1.5 बरस कबल 18 फरवरी 2024 को एक निजी हाउसिंग सोसाइटी में शादी की एक तकरीब में कत्ल कर दिया गया और अमीर बलाच टीपू के भाई अमीर मौसम की मुद्दत में एफआईआर दर्ज की गई जिसमें गोगी भट्ट और तीफी भट्ट को अमीर बलाच के कत्ल में मरकजी मुल्जिमान नामजद किया गया। जिस रात अमीर बलाच का कत्ल हुआ और तीफी भट्ट और गोगी भट्ट के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई, इससे पहले कि पुलिस तीफी भट्ट को गिरफ्तार करने इसके घर जाती, उससे कबल ही तीफी भट्ट और गोगी भट्ट पाकिस्तान से फरार होने में कामयाब हो गए। तीफी भट्ट के हवाले से कहा गया कि वो पाकिस्तान से दुबई फरार हो गया और गोगी भट्ट के बारे में कहा गया कि वो पाकिस्तान में ही कहीं अंडरग्राउंड हो गया। अमीर बलाच टीपू जो कि एक पढ़ा लिखा नौजवान था, उसके कत्ल पर सोशल मीडिया पर तूफान बर्पा हो गया और पुलिस पर बहुत ज्यादा दबाव था कि वो टीपू ट्रक्का वाला के बेटे अमीर बलाच के कातलों को फौरी तौर पर गिरफ्तार करे। यही वजह है कि बलाच कत्ल केस में खसूसी जीआईटी तश्कील दी गई जिसकी तहकीकात की रोशनी में तीफी भट्ट को अमीर बलाच का मरकजी मुल्जिम करार दे दिया गया
اور پولیس تیفی بٹ کی گرفتاری کے لیے مختلف حربے استعمال کر رہی تھی، لیکن تیفی بٹ جو کہ پہلے دبئی میں تھا، جب اسے پتا چلا کہ اسے انٹرپول کے ذریعے گرفتار کیا جا سکتا ہے تو تیفی بٹ وہاں سے انگلینڈ روانہ ہو گیا۔ امیر بلاچ قتل کیس کے حوالے سے جو JIT تشکیل دی گئی تھی، اس کی تحقیقات کی روشنی میں یہ ثابت ہوا کہ جس روز امیر بلاچ شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے گیا تھا تو وہاں پر فوٹوگرافی کے بہانے جس شخص نے امیر بلاچ کو قتل کیا تھا، امیر بلاچ کے سینے پر 4 گولیاں چلائی تھی، وہی شخص تیفی بٹ کا گن مین تھا۔ اور پھر مختلف شواہد کی روشنی میں یہ بات ثابت ہوئی کہ تیفی بٹ نے امیر بلاچ کے دوست احسن شاہ کے ذریعے امیر بلاچ کی مخبری کروائی اور پھر گوگی بٹ کے تعاون سے امیر بلاچ کو اس روز قتل کروا دیا۔ امیر بلاچ ٹیپو کے قتل کے مقدمے کی پیروی بلاچ کا چھوٹا بھائی امیر موصف کر رہا تھا، لیکن اس دوران ایک اور سانحہ رونما ہوا اور تیفی بٹ کے بہنوئی کو لاہور میں دن دہاڑے قتل کر دیا گیا اور اس قتل کا الزام بلاچ کے دونوں بھائیوں امیر موصف اور امیر فتح پر عائد کیا گیا، جس کے بعد امیر موصف کو اپنے بھائی کے مقدمے کی پیروی سے دور ہوتے ہوئے پاکستان سے فرار ہونا پڑا اور امیر موصف کے ساتھ ساتھ امیر فتح بھی پاکستان سے دبئی اور پھر نامعلوم مقام پر فرار ہو گیا۔ کچھ لوگوں کا یہاں تک کہنا تھا کہ بلاچ کے قتل کی پیروی سے روکنے کے لیے تیفی بٹ نے اپنے بہنوئی کے قتل کا ڈرامہ رچایا تاکہ امیر موصف امیر فتح اپنے بھائی کے قتل کے مقدمے کی پیروی نہ کر سکے اور پھر انہیں سازش کے تحت اپنے بہنوئی کے قتل کے مقدمے میں ملوث کروا دیا گیا۔ پولیس یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اور اس کیس کی بہت باریک بینی سے تفتیش کر رہی تھی اور پولیس پر سوشل سرکل کے حوالے سے بھی بہت زیادہ دباؤ تھا کہ پولیس امیر بلاچ کے قاتل تیفی بٹ کو کسی نہ کسی صورت میں گرفتار کر لے۔ تیفی بٹ جو کہ پولیس کے ہاتھ نہیں آ رہا تھا، اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ CCD نے لاہور پولیس سے اس قتل کے مقدمے کی تفتیش کی ذمہ داری اپنے سر لی اور پھر مخبری کے ذریعے جب CCD کو یہ معلوم ہوا کہ تیفی بٹ اپنے بیٹے کے گھر میں آیا ہوا ہے تو ان کے بیٹے کے موبائل فون کی لوکیشن کی مخبری کر کے پولیس نے یعنی CCD نے دبئی میں انٹرپول کے ذریعے تیفی بٹ کو گرفتار کر لیا۔ تیفی بٹ کو اگرچہ دبئی میں تو 4 روز سے گرفتار کیا جا چکا تھا، لیکن 10 اکتوبر یعنی کل تیفی بٹ کو دبئی سے پاکستان لایا گیا اور 11 اکتوبر 2025 کو تیفی بٹ کو کراچی کے ذریعے براستہ لاہور منتقل کیا جانا تھا، لیکن جب تیفی بٹ کو CCD کی ٹیم جو ہے وہ لاہور لے کر روانہ ہو رہی تھی تو رحیم یار خان میں کوٹ سبزل کے مقام پر تیفی بٹ کے ساتھیوں نے تیفی بٹ کو چھڑوانے کی کوشش کی اور CCD ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کے ساتھیوں نے تیفی بٹ کو چھڑوا کر ایک وین میں یعنی ایک گاڑی میں بٹھا بھی دیا تھا اور پولیس پر فائرنگ کے نتیجے میں CCD کا ایک اہلکار بھی زخمی ہو گیا تھا، لیکن CCD نے فوری طور پر رحیم یار خان کی پولیس کو الرٹ کر دیا اور ساری رحیم یار کی پولیس جو ہے وہ تیفی بٹ اور ان کے ساتھیوں کی ناکے بندی کے لیے آگے آ گئی اور پھر جب تیفی بٹ کے ساتھی تیفی بٹ کو چھڑوا کر احمد پور لمحہ تھانے کے حدوں سے گزر رہے تھے تو وہاں پر CCD کے ساتھ مبینہ پولیس مقابلہ ہوا، جس کے نتیجے میں تیفی بٹ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، تیفی بٹ اور گوگی بٹ پر یہ بھی الزام عائد ہے کہ تیفی بٹ نے امیر بلاچ کے والد ٹیپو ٹرکا والا کے قتل میں بھی اہم کردار ادا کیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ امیر بلاچ کے دادا بلا ٹرکا والا کے جو قاتل تھے ان کو اپنے ڈیرے پر تیفی اور گوگی بٹ نے ہی پناہ دی تھی۔ 3 دہائیوں سے جاری اس خاندانی دشمنی کا آخری شکار ٹیپو ٹرکا والا کی تیسری نسل امیر بلاچ ٹیپو تھا، لیکن دوسری جانب تیفی بٹ کے خاندان میں اب تک کوئی بھی ان کے خاندان کے فرد کی ڈیتھ نہیں ہوئی تھی، لیکن گزشتہ برس تیفی بٹ کے بہنوئی جاوید بٹ کو جب قتل کیا گیا تو یہ ان کے خاندان کا پہلا فرد تھا جو اس خاندانی دشمنی کی بھینٹ چڑھا تھا۔ اب تیفی بٹ کی ہلاکت کے بعد اس خاندان کے بھی 2 فرد اس خاندانی دشمنی کی بھینٹ چڑھ گئے ہیں۔ جہاں تک گوگی بٹ کا تعلق ہے تو اس حوالے سے
गोगी भट्ट के खानदानी जराये का कहना है कि पुलिस ने उन्हें घर से गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन पुलिस ने गोगी भट्ट की गिरफ्तारी से इनकार करते हुए कहा है कि उन्होंने गोगी भट्ट की गिरफ्तारी के लिए उनके घर पर छापा जरूर मारा था, लेकिन गोगी भट्ट की गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी क्योंकि गोगी भट्ट वहां से पहले से फरार हो चुका था। लेकिन गोगी भट्ट के खानदान का कहना है कि गोगी भट्ट के घर पर छापा मारकर पुलिस गोगी भट्ट को हिरासत में लेकर जा चुकी है। टिफी भट्ट के इनकाउंटर के बाद जो सबसे अहम खबर है वो ये कि पुलिस ने टिफी भट्ट के कत्ल के मुकदमे में उसके अपने ही फूफीजाद गोगी भट्ट को नामजद कर दिया है और पुलिस का कहना है कि टिफी भट्ट को पुलिस की कस्टडी से जिस शख्स ने छुड़वाने की कोशिश की वो गोगी भट्ट था और गोगी भट्ट के साथियों की फायरिंग से ही टिफी भट्ट हलाक हुआ है। अब गोगी भट्ट के हवाले से आइंदा 24 घंटों में क्या खबर आती है ये भी आपको मालूम हो जाएगा। इसके साथ ही शगुफ्ता ब्लॉग को इजाजत दीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए।